पैसों में बेशुमार बरकतें पैदा करने वाला ये अमल आपको कर लेना चाहिए। एक बार जिंदगी में ज़रूर करना चाहिए। छोटा सा अमल कुछ ही मिनट में आप कंप्लीट कर सकते हैं। 7 दानों पे आपको ये 3 नाम अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत वाले अज़मत वाले नाम पढ़ना है। 111 मरतबा ये नाम पढ़ना है। 7 दानों पे दम करके रखो लेना है। जिस जगह भी रखेंगे उस जगह पे बेशुमार बरकतें पैदा होना शुरुआत हो जाएंगी। आपके मकान में, दुकान में, पैसों में, रिज़्क़ में, रोज़ी में बेशुमार बरकतें पैदा करने का ये शानदार अमल आपको खुद ही एक बार कर लेना चाहिए। और आप किसी से भी शख्स को बता करके अपने मकान में या फ्रेंड को, दोस्त को करवा भी सकते हैं। इसी तरकीब से अमल जैसे आपके सामने हम पेश करेंगे, कुछ ही मिनट में आप इस अमल को कंप्लीट कर सकते हैं। इसकी बेशुमार बरकतें हैं जो एक बार आपको ज़रूर करना चाहिए। चलिए दोस्तों, अमल की शुरुआत कर रहे हैं। किस तरकीब से आपको अमल करना है, क्या आपको पढ़ना है, 7 दाने किस चीज़ के आपको लेना है, इस वीडियोस में पूरी बात आपके सामने हम पेश करेंगे। शुरुआत करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए। चलिए दोस्तों, शुरुआत कर रहे हैं अमल की। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आप नापाक हैं तो पाकी हासिल कर लीजिए, यानी गुस्ल कर लीजिए। उसके बाद में तन पे लिबास भी पाक साफ पहन लीजिए। नापाक लिबास हरगिज़ ना पहने। आपके घर में जो लापाक साफ लिबास है उसको पहन लीजिए। आप हमेशा पहनते होंगे उसी को भी आप पहन सकते हैं, यानी कि पुराना लिबास भी पहन सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि पाक होना चाहिए। उसके बाद में 7 दाने आपको ले लेना है। लौंग के 7 दाने आपको तलाश कर लेना है। लौंग जो हम इस्तेमाल करते हैं खाने में, इस तरकीब से आपको 7 लौंग के दाने अपने पास में रख लेना है। उसके बाद में एक ऐसी जगह आपको तलाश करनी है जिस जगह पे कोई भी शख्स आता जाता ना हो। जिस वक्त आप अमल करें उस वक्त आपके पास में कोई भी शख्स आने की कोशिश ना करे। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कोई शोर शराबा ना हो सके, अमल करने के दौरान आपके लिए कोई मिस्टेक ना हो सके। इसलिए एक ऐसी जगह तलाश कीजिए जिस जगह पे कोई शोर शराबा हरगिज़ ना हो सके। उसके बाद में इत्मीनान से हाथ में एक तस्बीह भी ले लीजिए, जिससे कि जो आपके सामने हम दुआ पेश करेंगे, एक दुआ पेश करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम हम 3 पेश करेंगे। ये दुआ पढ़ने के दौरान आप भूल ना सकें, इसलिए एक तस्बीह तलाश कर लीजिए। इत्मीनान से जानमाज को बिछा लीजिए और आराम से बैठ जाइए। उसके बाद में अमल की शुरुआत कीजिए। कुछ इस तरकीब से कीजिए। 7 दाने आप अपने करीब में रख लीजिए। लौंग के 7 दाने जो आप स्क्रीन पे मुलाहजा करते होंगे, इस तरकीब से आपको 7 दाने लौंग के ले लेना है और आपको बैठ जाना है। एक चीज़ आपको और लेना है, 7 दाने काले कपड़े में रखने के लिए तो काला कपड़ा भी आपको तलाश कर लेना है, जो कपड़ा पाक साफ होना चाहिए। ऐसा कपड़ा छोटा सा तलाश कर लीजिए जिससे कि 7 दाने उसमें रख करके एक गर्राह लगा सकें। उसके बाद में अमल की शुरुआत कीजिए। शुरुआत ऐसे करना है आपको, सबसे पहले अव्वल में शुरुआत में आपको 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। जो भी आपको बेहतरीन सी याद हो वो दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, चाहे दुरूद ताज, चाहे दुरूद इब्राहिम, चाहे दुरूद शिफा। जो भी आपको बेहतरीन सी दुरूद पाक याद हो 11 मरतबा आपको पढ़ लेना है। अगर आपको कोई भी
درود یاد نہیں ہے تو آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں جو سب سے چھوٹی درود ہے۔ سب سے چھوٹی درود یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ درود پاک میں نے آپ کے سامنے 3 بار پڑھ کے پیش کی، لیکن آپ کو یہ درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ باقی آپ کو جو بھی یاد ہو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے چھوٹی درود میں نے آپ کو اس لیے بتایا ہے کہ آپ کو آسانی ہو سکے پڑھنے میں، تو یہ بھی آپ اول میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں 3 نام تسبیح پہ لگاتار آپ کو پڑھتے رہنے ہیں 111 مرتبہ۔ نام آپ کو یہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا رحیم یا رزاق، یا اللہ یا رحیم یا رزاق۔ یا اللہ یہ پہلا نام ہے، یا رحیم یہ دوسرا نام ہے، یا رزاق یہ تیسرا نام ہے۔ اس ترکیب سے آپ کو تینوں نام لگاتار پڑھتے رہنا ہے۔ اس نام کے لیے 111 مرتبہ تک آپ کو تسبیح پہ پڑھنا ہے۔ 3 نام ساتھ میں پڑھیں گے، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا رحیم یا رزاق، ایک دانہ کمپلیٹ ہوگا، پھر دوبارہ پڑھیں گے یا اللہ یا رحیم یا رزاق، دوسرا دانہ آپ کا کمپلیٹ ہوگا، پھر دوبارہ پڑھیں گے یا اللہ یا رحیم یا رزاق۔ اس ترکیب سے آپ دانے پہ پڑھتے چلے جائیں گے، 111 مرتبہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد میں آخر میں پھر آپ کو وہی درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے شروعات میں یعنی کہ اول میں درود پڑھی تھی، وہی آپ کو آخر میں بھی 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں جو 7 دانے لونگ کے آپ کے پاس میں ہیں اس پہ دم کرنا ہے، یعنی پھونک مار لینا ہے۔ پھونک مارنے کے بعد میں بس آپ کا عمل کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ 7 دانے جو کپڑا آپ لے رکھے ہیں کالا کپڑا، اس میں رکھ کر کے اطمینان سے چاروں طرف سے بند کر کے گرہ لگا دینی ہے۔ اب اس کے بعد میں یہ گرہ لگا ہوا کپڑا یعنی جس میں 7 دانے ہیں، یہ کسی ایسی محفوظ جگہ پہ رکھ دینا ہے جس جگہ پہ آپ پیسے رکھتے ہوں یا صاف و شفاف جگہ ہو، جیسے آپ کا صندوق ہے، مکان کی طاق ہے، یا آپ کا جیب کا بٹوا ہے، یا گھر میں کوئی بٹوا ہے، اس میں یہ 7 دانے رکھ لیجئے۔ اس کے بعد میں آپ اس کا رزلٹ یہ دیکھیں گے کہ بے شمار برکتیں پیدا ہونا شروعات ہو جائیں گی۔ یہ دعا جو آپ کے سامنے ہم نے پیش کی، یہ نام جو پیش کیے ہیں، اسی ترکیب سے آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میں انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے پیسوں میں، روزی و روزگار میں، آپ کے دکان میں، مکان میں بے شمار برکتیں پیدا ہونا شروعات ہو جائیں گی۔ امید ہے دوستو کہ آپ کے سب کچھ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر سمجھ میں آ گیا ہو تو پیارا سا ایک کمنٹ باکس کے اندر کمنٹ بھی ضرور کر دیجئے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہمیشہ کامیابی عطا فرمائے، تمام بلا سے، آفات سے، مصیبت سے محفوظ و مامون فرمائے، آمین ثم آمین۔